नाज़रीन, इस वक्त जो अहम खबर है वो हम आपके सामने नाज़रीन रखने जा रहे हैं। और वो कौन सी अहम खबर, और सब एंकर्स की नज़रें और सब की तवज्जो उसी खबर की जानब है। और वो खबर नाज़रीन इंतहाई अफसोसनाक है कि इमरान खान की एक आंख जो है उसको शदीद नुकसान पहुंचा है। यहाँ तक बताया जा रहा है कि वो 85% नज़र जो है वो चली गई है। उस पर बात करते हैं कि किसकी गफलत है और आइंदा जो है पीटीआई की क्या हिकमत अमली है, और तकारीर जो हो रही हैं वो किस तरह की हो रही हैं, और क्या आइंदा हालात कशीदा होने वाले हैं, ये सब हम आपके सामने नाजरीन रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, जो अहम खबर है वो एक ही है जो हमने आपको बताया, वो उसी का ही हम तज़किरा करते हैं कि इमरान खान की जो आंख है उसके दाईं आंख बताया जा रहा है कि 85% नज़र ख़त्म हो गई। ये किसका कसूर है, किस वजह से ये सारी गफलत हुई, इस पर बात करेंगे। और फिर अब पीटीआई का जो रद्द अमल है उस पर भी बात करेंगे, और आइंदा की हिकमत अमली और उन्होंने जो ताज़ा स्पीचेस की हैं ये सब हम आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। तो नाज़रीन, हम बात करते हैं कि इमरान खान की जो आंख को लेकर मसला चला, और फिर आपको पता है कि सलेमान सफ्तर जो हैं उनको अदालत ने मुकर्रर किया, फिर उन्होंने रिपोर्ट जो पेश की, फिर उसके नतीजे में जो रिपोर्ट सामने आई उसके नतीजे में नाज़रीन ये पता चला कि 85% नज़र जो है उनकी जा चुकी है। तो ये सारा अहवाल आप सुन चुके हैं। यहाँ तक कि अदालत इतनी मजबूर थी कि उन्होंने वो रिपोर्ट मुकम्मल पढ़ने भी नहीं दी, क्योंकि वो पढ़ते तो फिर अदालत खामोश रहती। तो जिस तरह अदालत, वैसे ही अदालतों का हालात जो है आपके सामने है। तो नाज़रीन, अब सूरत हाल ये हुई है कि इसको लेकर जो तशवीश की लहर पूरे पीटीआई के लोगों में, और काफ़ी एंकर जो हैं वो भी इसमें इस सूरत हाल को देखते हुए जो हैं वो देख रहे हैं कि ये जो है ये गफलत और ये इतना नाइंसाफ़ी जो हुई है। तो इसमें नाज़रीन ये खबर जिसको कहते हैं कि जंगल की आग की तरह फैली है। और नाज़रीन, अब जो है पीटीआई का रद्द अमल ये आ रहा है कि तकरीबन जो भी बड़े बड़े ओहदेदारान सब ने स्पीचेस की है, और इंतहाई नाज़रीन वो गमगीन भी हैं और इंतहाई गुस्से में भी हैं। और नाज़रीन, इसमें क्लियर जो गफलत है वो जेल सुपरिटेंडेंट के ऊपर बात आ रही है, और गफूर अंजम बताया जाता है। और नाज़रीन, ये जो गफलत है ये इस तरह हो नहीं सकती कि जेल का सुपरिटेंडेंट जो है, जो साबका वजीर आजम रह चुका हो, उसको वो नज़रअंदाज करे। तो ये हुकूमत की जानब से अगर कहा गया होता कि भाई ये जो इमरान खान है ये जेल में तो हैं, मगर इनको कोई भी थोड़ा सा कोई प्रॉब्लम या कोई भी कुछ हो या कोई भी ऐसी इमरजेंसी सूरत हाल हो, तो आपने फौरन जो है एक्शन लेना है और फौरन तवज्जो करनी है या हुकूमत को मुतला करना है। तो वो कभी भी गफलत ना करता। तो ये हुकूमत की जानब से उन्हें कहा गया होगा कि आप खामोश रहें, बस सुकून से रहें, चाहे जो कुछ भी हो। तो जिसकी वजह से इमरान खान 3 माह से उसको बता रहे हैं कि मेरी आंख का मसला है, इसको देखा जाए, चेकअप कराया जाए, मगर वो एक ड्राप वगैरह देकर जान छुड़ा लेते थे, जिसका नतीजा नाज़रीन आज ये है कि इमरान खान की 85% नज़र जो है वो जा चुकी है। ये रिपोर्ट आपको पता है कि ये सामने आ चुकी है। तो उस पर जो है नाज़रीन, मैं अगर इस छोटे से वीडियो में आपको सारे तकारीर जो की हैं उन्हें वो नहीं सुनवा सकता। नाज़रीन, एक स्पीच मैं आपको सुनवाता हूँ। जुनेद अकबर जो हैं
उन्होंने जो स्पीच की है उनके पीछे बड़ी मशहूर लेडीज़ पीटीआई की हैं, मुझे उनका नाम ज़हन से अब उतर गया है नाज़रीन, तो वो उधर वो पीछे खड़ी और रो रही हैं। और जुनेद अकबर ने ऐसी स्पीच की है नाज़रीन, और जो आइंदा का लाया अमल है वो भी उन्होंने पीटीआई ने कोर कमेटी की मीटिंग, और उसके अलावा जो उनकी जो अपना पॉलिटिकल जो मीटिंग है वो भी, और सब जो मीटिंग है वो कर रहे हैं। और आइंदा का लाया अमल जल्द मिलने वाला है कि वो क्या लाया अमल अख्तियार करेंगे, मगर सब ने यही कहा है कि इमरान खान के 24 घंटे के अंदर अंदर इलाज जो है वो मुमकिन बनाया जाए, और उनके अपने जो डॉक्टर हैं और एक्सपर्ट डॉक्टर जो हैं उन्हें फौरन जो है इलाज के लिए शिफ्ट किया जाए हॉस्पिटल, और उनकी ज़मानतें जो हैं वो भी ली जाए। और ये इस पर तो सब ने यही एक मुतालबा फिलफौर दोहराया है, और आइंदा का लाया अमल जो है अगर ना अमल हुआ तो वो क्या देंगे, ये उनकी मीटिंग जारी है। तो आप जुनेद अकबर की स्पीच नाज़रीन सुने, और पीछे जो लेडीज़ हैं वो आप सब वो हर वीडियो में जहां अडयाला जेल हो जहां भी हो, मेरे ज़हन से उनका नाम निकला हुआ वो देखें कि वो किस तरह रो रही हैं नाज़रीन। और ये स्पीच भी जो है इंतहाई अफसोसनाक अंदाज में उन्होंने एक किस्म की अदारों से हुकूमत से अपील की है उन्होंने कि अब बस कर दें। तो ये आप नाज़रीन सुने। बेउदारान है ये मैंने साहिबान शदीद गम व गुस्से में है और शदीद परेशानी में भी है कि खान साहब की न उसको रसाई उसके अपनों की मिलती थी, न डॉक्टर की मिलती है, न वकीलों की मिलती थी। और आज हालात इस तरफ आ गए कि वो जिस तरह राजा साहब ने बात की, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कभी उसकी बीमारी का जिक्र नहीं किया था, ये आप लोगों की तरफ से निकल गया था और आप लोगों ने खुद उसको लेके गए। ये हमारी न ख्वाहिश थी, न फरमाइश थी, न हमने डिमांड की थी जब खान साहब को डॉक्टर के सामने लिखाया गया। तो इस हालात में हमें फैसला करना है, और मैं सिर्फ सबसे अहम तो हमारे लिए खान साहब की सेहत है, उस पर भी बात करूंगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, हमारा एक एमएनए साहब जिसको लिम्फोमा हो गया है, आदिल बाइजाई साहब, और उसकी सेहत का भी मसला है। उसको डॉक्टर ने एक तजवीज़ दी है कि वो बाहर दे के बाहर उसको लेके जाए और वहाँ पर उसका इलाज करे। लेकिन बदकिस्मती ये है कि मैं आज 2 फेडरल मिनिस्टर से मिल के आया हूँ, दोनों ने हाथ खड़े किए कि भाईजान हम बेबस है। तो अगर आप बेबस है तो इससे साबित होता है कि वो कौन लोग हैं, सबको पता है। अगर वो नाम हम ले या न ले, सबको पता है कि हुकूमत कौन चला रहा है, सबको पता है कि इस चोर लुटेरों को किसने हम पे मुसल्लत किया है, सबको पता है कि किसकी सपोर्ट से ये हुकूमत चल रही है, सबको पता है कि अदालतों को किसने कंट्रोल किया, सबको पता है कि आप मीडिया वालों को किसने कंट्रोल किया, क्या बात होती है क्या नहीं होती, क्या चलाएंगे क्या नहीं चलाएंगे। तो मैं उनको बताना चाहता हूं कि आप लोगों की गलतफहमी है कि हम पे FIR काट के, जिस तरह आप हमारे वर्कर्स के जो हमारे 45 के MPS साहब के साथ जो हुआ है, और यहाँ पर हम पॉलिटिकल लोग हैं, हम इख्तिलाफ करते हैं, हमें भी कुछ चीज़ों पे दुख होता है। अगर हमारी वर्कर की तरफ से कोई गैर मुनासिब बात होती है, हम कभी उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप एक MPA को जिसको लोग ने वोट दिया है और आप उसको मैंडेट को चोरी करते हैं, उसके मैंडेट की उसकी जगह किसी और को MPA बनाते, उसके MNA क्यों बताते, जिस तरह हमारी कराची के हमारे एक्स MNA फहीम साहब के साथ MPA साहब, उसके साथ जो हमारे और MPA साहब के साथ जो हुआ है रियासती इदारों ने किया है। तो मैं आपको बताता हूं कि इससे आपके खिलाफ नफरत बढ़ेगी। आप हमें नंगा करे, आप हमें FIR काटे, आप हमें तंग करे, हम हमें जलील करे, लेकिन आपकी गलतफहमी है कि इससे हमारे दिलों में आपके लिए मोहब्बत बढ़ेगी। हम आपसे नफरत करते हैं और करेंगे, मजीद बढ़ेगी रवैयों की वजह से। आप जो कर रहे हैं आपकी गलतफहमी है। ये नहीं हो सकता कि आप हमारा मैंडेट चोरी करें, आप हम पे चोरों को लगा के और फिर हमें जो है मिली नगमों के पीछे लगाए कि आओ हम आपके साथ रोए। हम भी रोना चाहते, हम भी आपके साथ रोना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ आपके साथ नहीं रोना चाहते। हम अगर दहशतगर्दी को इस तरफ आजकल जिस तरह बलूचिस्तान में वाकयात हुए, जिस तरह उस दिन वाकयात हुए, हमें तकलीफ है, लेकिन न आप लोगों में हिम्मत है, न हम ये हिम्मत कर सकते। अगर हम हिम्मत करते तो नेब वाले आ जाते, फिर वारंट निकल जाती है, फिर हम पे FIR होती, फिर हमें उठाया जाता है। लेकिन हम ये नहीं कहते कि इंटेलिजेंस इदारों का ये काम नहीं है कि इसको उठाओ, उसको लगाओ, उसको मारो, ये नहीं। आपका काम ये है कि हम तहफ़्फ़ुज़ दे,
آپ کا یہ کام نہیں ہے. آج اگر ایک لیڈر نے 55% میرٹ کے شیئر لیے تو آپ اس کے ذمہ دار ہیں. آج جس طرح اسمبلی میں بات ہوئی تھی, پہلے ایک لیڈر کے بیٹے نے 16 پینل خریدے تو اس پہ لوگوں پہ پینل لیے, جب پینل اس کی ساری مال بک گئی, آج بیٹیوں میں اس نے انویسٹ کیا. آپ نے وہ کرے تو آپ ذمہ دار ہیں سب کے. سب کو پتا ہے کہ چور لٹوروں کو کس نے ہمارے مسلط کیا ہے. میں درخواست کرتا ہوں, اپیل کرتا ہوں, میں اداروں کے پیچھے کھڑا ہوں. میں پرو اسٹیبلشمنٹ ہوں, چاہے مجھے گالیاں پڑے, چاہے میں چاہتا ہوں وہ لوگ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جن کی رویوں کے ساتھ کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ اور عوام کے درمیان رابطے بڑھتے. آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ, میں پرو اسٹیبلشمنٹ ہوں. میں مانتا ہوں کہ میرا ورکر جو ہے اپنی شہیدوں کے ساتھ روئے. میں چاہتا ہوں کہ میرے ورکر اپنی سپاہیوں کو سلام کرے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمیں, ہمارے ساتھ آپ کا رویہ یہ ہو. آپ ہمیں ڈی چوک میں ہمارے پرامن ورکر کو جو ہے وہاں پر گولیاں مارے. آپ ہمارے ورکر پہ FIR کرے, اس کو ذلیل کرے. میرے 22,000 لوگ روزانہ آتے اور آپ کہتے کہ بدلے میں آپ سے محبت کروں. نہیں کر سکتا آپ سے محبت, اس ٹائم تک نہیں کر سکتا جب تک آپ اپنے رویے پہ نظر ثانی نہ کرے. آپ آئین پہ نہ مانے اور مجھ سے آپ ایکسپیکٹ کرے کہ میں آئین مانوں, یہ نہیں ہو سکتا. آپ عدالت ہو, آپ مجھے بتائیں میرے پاس آپشن کیا رہ گیا. آپ نے عدالتوں کو کنٹرول کیا, آپ نے پارلیمنٹ کو کنٹرول کیا. میں بات کرتا ہوں تو اٹھایا جاتا ہوں, میں بات کرتا ہوں تو مارا جاتا ہوں, میں بات کرتا ہوں تو ننگا کیا جاتا ہوں. میرے پاس کیا آپشن ہے میں آپ کو بتا دوں. میں ذمہ داری لیتا ہوں کہ اگر آج ورکر نہیں نکل رہا تو ہم جو آگے بیٹھے ہم ذمہ دار ہیں. ہم کالیاں کہتے اس لیے کہتے کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے ادارے اور میرے ورکر ایک دوسرے سے لڑے. میں نہیں چاہتا, میں کھڑا ہوں سامنے, میں کھڑا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ میرے ورکر اداروں کے سامنے لڑے. میں نہیں چاہتا کہ میرے ادارے کمزور ہو. میں نہیں چاہتا کہ میرا پاکستان کمزور ہو. لیکن میں انسان ہوں. ہم کب تک یہ برداشت کریں گے, کب تک برداشت کریں گے؟ اگر خدا کی قسم میں حلفیہ کہتا ہوں, جس دن ہم اپنے ورکر کے سامنے سے ہٹ گئے, آپ جو ہے آپ کو لوگ جو ہے مذمت کے قابل نہیں چھوڑیں گے. آپ مذاق نہ لیں, اس کو تنگ آ گئے. آج بھی میں برا بلا سن رہا ہوں, آج بھی میرے اپنے ورکر سے گالیاں کر رہا ہوں کہ آپ لوگ کیوں کہتے ہیں. جس دن ہمارے اجازت کے بغیر ہمارے ورکر نکل گئے, خدا کی قسم چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. بس کرے, اس ملک پہ رحم کرے, آؤ آئین پہ بات کرے, آؤ ایک دوسرے کو معاف کرے, آؤ آگے بڑھے اس ملک کے لیے. ایک دوسرے کو معاف کرے. آج بیٹھ جائے. میں خان کو جانتا ہوں, اس بڑے دل کا مالک ہے, وہ معاف کر دے گا باوجود اس کی. یہ تو لوگ کہہ رہے ایکس وزیر اعظم کی بات, ایکس نہیں موجودہ وزیر اعظم کو آپ نے کیا. سب کو پتا ہے کہ ہم جیت گئے, ہم عوام سے مینڈیٹ چوری کیا. 2000 ووٹوں کے لوگوں کو آپ نے اسمبلی میں لا کے قانون سازی کی. آپ کہتے ہیں کہ ملک میں امن ہو. ملک میں تو امن اس صورت میں ہوگا جب ایسا لیڈر جس کی کوئی سہ ہو, جس کے لوگ پیچھے لوگ ہو, جس کی بات کو لوگ مانے. آپ جب پارلیمنٹ کو بھی توقیر کرے, آپ جب اس الیکشن کو بھی توقیر کرے, آپ جب ایسے لوگوں کو مسلط کرے. آج تک کسی نے یہ بات نہیں کی. جب آپ پریس کانفرنسوں میں جاتے ہیں تو بھائی جان پوچھے کہ آیا یہ جو بلوچستان کی حکومت آپ نے اس پہ جو امپوز کی زبردستی دی, اس کو ووٹ ملا تھا؟ آپ پوچھے کہ آج جو مریم نواز وزیر اعظم چیف منسٹر بنی, اس کو ووٹ ملا تھا؟ آپ پوچھے کہ محسن نقوی صاحب کو آیا وہ اس کی سپورٹ ہے, اس کو کیا درد ہے, اس کو کیا عوام سے کیا تعلق, اس نے ووٹ تو نہیں لیا. وہ تو آج بھی جو ہے رنزے گن رہا ہے. اس حالات میں میرا انٹیریئر منسٹر رنزے گن رہا ہے. اس حالات میں میرا انٹیریئر منسٹر اسمبلی نہیں آتا. اس حالات میں میرا وزیر اعظم نہیں آتا, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ مجھے عوام نے منتخب نہیں کیا, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ مجھے جس نے منتخب کیا میں اس کے آگے پیچھے جاؤں گا. آپ عمران خان نے کتنا جینا ہے؟ عمران خان کسی انڈیویجول کا ایشو نہیں ہے, یہ مستقبل پاکستان کے مستقبل کا ایشو ہے. آپ سے ہمارے جو یوتھ ہے وہ بہت دور جا چکے ہیں, اور یہ آپ کو زندہ آباد اس ٹائم تک نہیں کہے گی جب تک عمران خان زندہ آباد نہیں کہیں گے. یہ سنیں, آپ جو بھی کریں, میں ہر بار کہتا ہوں کہ میں کمزور ہوں, میں آپ سے ڈرتا ہوں, میں کمزور ہوں, میں بچوں والا ہوں, میں بیوی والا ہوں, لیکن مجھے جو ریپلیس کرے گا وہ آئے گا, آپ برداشت نہیں کر سکیں گے. بس کرے, عقل کے ناخن لے. اگر آپ خان کو توڑ سکتے تھے تو 3 سال میں توڑ دیتے. آپ نے جو 9 مئی کا ڈرامہ رچایا توڑ دیتے. کتنے بڑے لوگ آپ نے توڑے. عمران خان کا گراف دن بہ دن بڑھتا جا رہا ہے, آپ سے نفرت بڑھتی جا رہی ہے. آپ کو جو درباری جو بھی کہتے, آپ کو میڈیا والے جو بھی کہتے, جو فرمائشی سروے ہوتی غلط کہتے. عوام سے جا کے پوچھے, لوگ آپ سے بہت دور جا چکے. ہم مضبوط پاکستان چاہتے ہیں, ہم مضبوط ادارے چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ اداروں کے پیچھے عوام ہو.
میں چاہتا ہوں کہ میرے شہیدوں کے ساتھ اس کی ماں کے ساتھ میں بھی روں، لیکن میں ڈی چو کو دیکھتا ہوں، نہیں رونا مجھے نہیں آتا. میں ہر اس بندے کو دہشت گرد سمجھتا ہوں، چاہے جس سے بھی تعلق ہو، جو معصوموں کی جان لے، چاہے ڈی چوک میں لے، چاہے بارڈر پہ لے، چاہے خودکش سے لے، میں سب کو دہشت گرد سمجھتا ہوں. جو آئین کو نہیں مانتا میں دہشت گرد سمجھتا ہوں، چاہے اس کا تعلق کسی کے ساتھ ہو، کسی کو برا لگے، کسی کو اچھا لگے. اس ملک میں ہم سب کی بقا ہے. یہ سیاستیں آتی جاتی کی، وزیر اعظم ہوتا جاتا رہے گا، عہدے جاتے رہیں گے. وہ بڑے پیرون گزرے، آج دیکھو کیا ہے، کوئی منہ چھپاتا پھرتا ہے، کوئی واش روم میں گرتا ہے. انشاءاللہ جس نے خان کو ستایا وہ ذلیل ہوگا، میرا یہ عقیدہ ہے. کیونکہ خان صاحب ملک سے لائل ہے. خدا کے لیے خان صاحب کی نہیں، ملک کے لیے بات کرتا ہوں، آنے والی نسلوں کے لیے بات کرتا ہوں. یہ نفرت آپ تو ناظرین، آپ نے جنید اکبر کی انتہائی دکھ بھری جو ہے شکوے، انہوں نے شکایتیں اور سب کی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ابھی بس کر دیں، بہت ہو گیا. ہم جو ہے محب وطن ہیں اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ اداروں سے محبت کریں، ہمارے بچے بھی اداروں کو سلوٹ ماریں. تو یہ ناظرین ان کی اسپیچ تھی اور دکھ بھرے انداز میں انہوں نے شکایتیں کی ہیں. اور ناظرین، ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے. کیونکہ ناظرین، جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.